मोहतरम सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं हमारा इस्लामिक यूट्यूब चैनल दानिश पीवीटी। प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दिल की गहराइयों से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको दोनों जहान की खुशियाँ नसीब अता फरमाए, हर आने वाली दौलत से माला माल फरमाए और हर आने वाली मुसीबत से महफूज फरमाए। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग आपके लिए सूरह यासीन की तिलावत को लेकर हाजिर हुए हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग जान करके जाइएगा सूरह यासीन की फजीलत। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की बहुत ही ज्यादा खास होने वाली है आज की वीडियो। प्यारे अजीज दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होने वाली है। प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आप अपनी कोई भी हाजत को पूरा करना चाहते हैं तो प्यारे अजीज दोस्तों, आप अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा वक्त निकाल कर इस सूरह को मुकम्मल सुन लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप इस सूरह को सुनते वक्त अपने दिल में किसी भी चीज का इरादा कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका इरादा पूरा हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आपके कारोबार में बरकत नहीं होती है तो इस सूरह को सुन लीजिए दिल लगाकर, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका कारोबार भी सही चलेगा। प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आपकी कोई भी हाजत हो तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अपने दिल में अपने हाजत को रखें और इस सूरह को मुकम्मल सुन लीजिए तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी और आपकी दुआएं रद्द हो जाती हैं, दुआएं कबूल नहीं होती हैं। तो प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को सुन लीजिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआएं कबूल होंगी। प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आपके घर में कोई भी दिक्कत वगैरह परेशानियां हैं तो इस सूरह को अपने घर में या कारोबार की जगह पर पढ़ लें या सुन लें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके कारोबार में बेपनाह बरकत भी होगी। आपके घर में कोई भी दिक्कत वगैरह परेशानियां हैं तो अल्लाह के फजलो करम से इस सूरह की बरकत से आपके घर में कोई भी दिक्कत वगैरह परेशानियां हैं तो अल्लाह के फजलो करम से इस सूरह की बरकत से आपके घर में कोई भी दिक्कत वगैरह परेशानियां होंगी सब खत्म हो जाएंगी। तो आइए हम लोग सूरह को सुन लेते हैं बहुत ही प्यारे अंदाज के साथ सूरह यासीन की तिलावत। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को मुकम्मल सुन लीजिए। आप अपना कीमती वक्त में से निकालकर थोड़ा सा वक्त निकालकर इस सूरह को मुकम्मल सुन लीजिए। तो आइए हम लोग सूरह की तिलावत को सुन लेते हैं बहुत ही प्यारे अंदाज के साथ सूरह यासीन की तिलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल कुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। तनाज़ील अज़ीज़ रहीम, लितुनज़िर कौमन मा उनज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून। इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून। वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम शद्दन वमिन खल्फ़िहिम शद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। वसवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। इन्नमा तुनज़िरु मन इत्तबअ ज़िक्रा व ख़शियर रहमान बिलग़ैबि वबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथरहुम व कुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिम मुबीन। वादरिब लहुम मसलन अस्हाबल क़र्यति इज़ जाअल मुरसलून। अरसलना अलैहिम इस्नैनि फ़कज़्ज़बूहा वअज़्ज़ज़नाहा बिसालिसिन फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून। क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुम मिथलुना फमा अंज़ल अर्रहमानु मिन शैइन इन अंतुम इल्ला तकज़िबून। क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। क़ालू इन्ना
إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يسمنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أئتخذ من دونه إلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيء ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قوم يعلموا بما غفر لي ربي وجعلني من المقربين وما أرسلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حشرة إلى العباد ما يأتهم من رسول إلا قالوا به يستهزئون أولم يروا كم أهلكنا قولهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار جهنما وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلاق يسبحون آيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا قالوا عنها وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعموا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في صغول فاكحون هم وأزواجهم في ضلال على الأرائك متقيون لهم فيها فاقحة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدون الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكاناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر ننقصه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وسللناها لكم وفيها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله إلها لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون أفلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هم خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل شيء عليم
الذي جعل لكم من الشجر أخضر نار فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلقوا مثلهم ولا وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.